बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ अल-मेहंदी फ़िल क़ुरआन मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामज़िल्लहु की तालीफ़ शुदा कुतुब में से एक है। ये किताब दर हकीकत उन 10 क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो तफ़सीरन, तावीलन, तंज़ीलन, तदबीक़न या तशबीहन हज़रत इमाम मेहंदी मुंतज़र अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की अज़मत पर दलालत करते हैं। मर्ज आली क़द्र दामज़िल्लहु ने इन आयात को कुतुब आम्मा जैसे सुलेमान क़ंदूज़ी की किताब यनाबिउल मवद्दा वग़ैरह से साबित किया है कि ये तमाम आयात इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से मुताल्लिक़ हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि अत्ताहिरीन वल्लअनु अला अअदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिकुल्लिन वजहतुन हुवा मुवल्लीहा फ़स्तबिक़ुल ख़ैरात ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। हमारी जो गुफ्तगू मस्जिद सहला मकाम इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से चल रही थी वो उन आयात के ज़िक्र के बारे में थी। उन आयात का ज़िक्र कर रहे थे कि जो किसी न किसी तरह से तफसीर या तावील या तंज़ील के एतबार से इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुर्तबित हैं और उनका तज़किरा अहले सुन्नत हज़रात के मनाबे में आया है। लेकिन उसी के साथ साथ शियों के भी मनाबे आप हज़रात की खिदमत में पेश करते आए हैं कि जिस तरह से बाज़ गुज़श्ता हलक़ात में मुलाहिज़ा फ़रमाया होगा। पिछले 2 हलक़ों में एक आया करीमा के बारे में गुफ्तगू चल रही है कि जो इंतहाई अहम आयात में से है कि जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के बारे में नाजिल हुई हैं। उसके पहले हलक़े में अहले सुन्नत हज़रात की रिवायात को बयान किया था, दूसरे हलक़े में शियों की बाज़ रिवायात को बयान किया था। अब ये इस हलक़े में भी इसी आया करीमा के बारे में कि जिसकी सदर में मैंने तिलावत का शरफ़ हासिल किया कि जो सूरह बक़रा की 148 नंबर आयत है कि परवरदिगार आलम फरमा रहा है लिकुल्लिन वजहतुन हुवा मुवल्लीहा, हर कौम के लिए क़िबला है कि जो उसकी तरफ वो हर कौम उस क़िबले की तरफ अपने क़िबले की तरफ रुख करती है। फ़स्तबिक़ुल ख़ैरात, तो नेकियों में आपस में एक दूसरे के ऊपर सबक़त हासिल करो। फ़स्तबिक़ुल ख़ैरात ऐनमा तकूनू यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ, तुम लोग जहाँ पर भी मौजूद हो अल्लाह तुम लोगों को एक जगह इकट्ठा कर देगा। इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर, परवरदिगार आलम हर चीज़ के ऊपर क़ादिर है। अहले सुन्नत हज़रात की जो रिवायत उनकी किताब से पेश की थी उसके अंदर बयान हुआ था कि ये आया करीमा इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाब के बारे में है। उनके असहाब के बारे में ये आया करीमा जो है नाजिल हुई है और उसी में तज़किरा भी था कि परवरदिगार आलम इन सब को एक सा में लिखा था फ़ी साअतिन वाहिदा, एक लहज़े में जो है इनको जमा कर लेगा कि जिसकी तौज़ीह गुज़श्ता जलसों में 2 हलक़ों में गुज़र चुकी है। अहम जो मसला यहाँ पे है इस आया करीमा में कि जिस तरह से पहले वाले हलक़े में बयान किया था वो ये फ़िक़रा है इस आयत का ऐनमा तकूनू यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ, तुम लोग जहाँ पर भी मौजूद हो परवरदिगार आलम तुमको एक साथ ले आएगा। ये जो ऐनमा तकूनू है ये नहीं बताना चाह रहा है ज़ाहिरी तौर के ऊपर कहा जा सकता है कि इससे ये नहीं मालूम हो रहा है, क्योंकि इस आया में देखिए ख़ुद आके मरहलेवार अगर बहस करें तो इस तरह से बहस की जा सकती है कि इस आया करीमा में क़यामत का दिन कहीं नहीं लिखा है कि तुम लोग जहाँ पर भी हो हम क़यामत के दिन तुम सबको जमा कर लेंगे, ये नहीं है। क्योंकि क़यामत के दिन सब के सब क़यामत से पहले सब के सब बरज़ख़ में हैं या क़ब्र में हैं, तो वहाँ पे ऐनमा तकूनू का माना नहीं रखता। उसी तरह से अगर देखा जाए तो जहाँ पर भी अभी एक और किसी और आयत में ऐनमा तकूनू अगर आया है तो वो दुनिया के माना में ही आया है। जिस तरह से इस आया करीमा में है कि ऐनमा तकूनू युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फ़ी बुरूजिन मुशय्यदा, कि तुम लोग जहाँ पर भी हो मौत आएगी तुमको दरक कर लेगी। यानी कहाँ? दुनिया में जहाँ पर भी हो मौत आएगी तुमको दरक कर लेगी। उसी तरह से यहाँ पर भी ऐनमा तकूनू, यानी इस दुनिया में कहीं पर भी तुम हो, तितरे बितरे हो,
یأتی بکم اللہ جمیعا، اللہ تم سب کو ایک جگہ پہ جمع کر دے گا، ایک لحظے میں ایک جگہ پہ جمع کر دے گا، یأتی بکم اللہ جمیعا، جمع کر لے جائے گا۔ تو یہ دنیاوی اعتبار سے کسی ایک خاص اوکیزن کے لیے، کسی ایک خاص موقع کے لیے جمع کرنے کی بات ہو رہی ہے، اور یہ جو چیزیں ہیں یہ کہاں سے سمجھ میں آئی ہیں؟ یہ ان روایات سے سمجھ میں آئی ہیں کہ جو اس آیت کے بارے میں نازل ہوئی ہیں۔ انہی میں سے ایک روایت یہ روایت ہے کہ جو امام باقر علیہ السلام کی زبان مبارک سے جو جاری ہوئی ہے، اور اس کو علامہ مجلسی نے بحار الانوار کی 52 نمبر جلد میں بیان فرمایا ہے۔ جب اس آیت کے بارے میں، آیت کریمہ کے بارے میں سوال ہوا تو امام باقر فرماتے ہیں ہوا واللہ قول علی ابن ابی طالب علیہ السلام، یہ مولا علی علیہ السلام کا قول ہے۔ مولا علی کا کون سا قول؟ کہ جو انہوں نے فرمایا تھا، مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تھا المفقودون عن فرشہم، یہ ان لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ جو لوگ اپنے بستروں سے غائب ہو جائیں گے، مفقود ہو جائیں گے، پتہ ہی نہیں چلے گا ان کو کہ وہ اپنے بستروں سے کہاں گئے۔ لوگ دیکھیں گے ان کے بستر، جا کے پتہ چلے گا، گھر والے جب دیکھیں گے بستر پہ ہیں ہی نہیں وہ لوگ۔ یہ ان لوگوں کے بارے میں ہے۔ یہ لوگ کون لوگ ہیں؟ کہ جن کے بارے میں اللہ فرماتا ہے فاستبقوا الخیرات، جہاں پر بھی ہوگے اللہ تمہیں جمع کر لے گا۔ یہ کون ہے؟ امام فرماتے ہیں اصحاب القائم علیہ السلام، یہ امام زمانہ علیہ السلام کے اصحاب ہیں کہ جن کا عدد 313 ہوگا، 313 ان کا عدد ہوگا۔ فرماتے ہیں کہ یہ وہی ہیں امت معدودہ۔ امت معدودہ بس بتایا تھا کہ اس کے بارے میں انشاءاللہ سورہ ہود میں اس کا تذکرہ کیا جائے گا۔ یہ کون لوگ ہوں گے؟ کہہ رہے ہیں، امام فرماتے ہیں یجتمعون فی ساعۃ واحدہ، یہ ایک لحظے میں پروردگار عالم کے امر سے یہ سب جمع ہو جائیں گے۔ اسی لیے آیہ کریمہ کے آخر میں بھی آیا ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، پروردگار عالم ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے، لہٰذا یہ ایک لحظے میں، یہ کہیں پر بھی ہوں، ایک لحظے میں یہ جمع ہو جائیں گے سب ایک ساتھ۔ کیسے؟ امام تشبیہ فرماتے ہیں قزعن کا قزع الخریف، جیسے جو پتجھڑ کا جو مہینہ ہوتا ہے، پتجھڑ کا جو سیزن ہوتا ہے، آٹم کا جو سیزن ہوتا ہے، گرمیوں کے بعد جو آتا ہے، اس میں کس طرح سے جو بادلوں کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہوتے ہیں، ایک نگاہ انسان ادھر ادھر دیکھتا ہے اور پھر دوبارہ جب بادلوں کی طرف نگاہ کرتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ وہ سب چھوٹے چھوٹے ٹکڑے مل کے ایک بڑا سا بادل بن گئے، یعنی وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے سب ایک جگہ جمع ہو گئے۔ تو کس طرح سے وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ایک جگہ جمع ہو جاتے ہیں ایک لحظے کے اندر، انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا، اسی طرح سے امام زمانہ علیہ السلام کے جو 313 افراد ہوں گے، جو ان کے اصحاب خاص ہوں گے، کہ جو مکے جا کے امام سے ملاقات کریں گے، یہ سب اگر دنیا میں کہیں بھی ہوں گے، پروردگار عالم فرما رہا ہے ان سے فاستبقوا الخیرات، تم لوگ نیکی کرتے رہو، اپنی نیکی پر ثابت قدم رہو، اینما تکونو، اس دنیا کے کسی بھی کونے میں تم لوگ موجود ہو، جس طرح سے موت آئے گی تمہیں درک کر لے گی، اسی طرح سے اینما تکونو یأتی بکم اللہ جمیعا، اللہ تم کو ایک ساتھ لا کے جمع کر دے گا امام زمانہ علیہ السلام کی نصرت کے لیے۔ اسی طرح سے یہ روایت جس طرح سے عرض کیا کہ بحار کی 52 نمبر جلد کی 41 نمبر صفحے کے اوپر موجود ہے، اسی طرح سے بعض دوسری بھی روایات ہیں کہ جو امام صادق علیہ السلام نے بیان فرمائی ہیں۔ فرمایا ہے کہ یہ آیہ کریمہ امام زمانہ علیہ السلام کے اصحاب کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ جو بعض ایک دوسرے سے جا کے ملیں گے۔ دوسرے حلقے میں، اس سے پہلے والے حلقے میں بیان کیا تھا ایک روایت کہ جس کے اندر بتایا تھا کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو اپنے بستروں سے غائب ہو جائیں گے، بعض ایسے ہیں کہ جو بادلوں پہ سیر کر کے آئیں گے، امام تک پہنچیں گے، لیکن یہ اصحاب ایک ساتھ جمع ہو جائیں گے۔ پروردگار عالم اس آیہ کریمہ میں اسی مطلب کی طرف اشارہ فرماتا ہے۔ پروردگار عالم سے دعا یہ ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل عطا فرمائے اور ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شمار فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔